अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैर वाफियत से होंगे अल्हम्दुलिल्लाह। और आज जुम्मतुल मुबारक का बेहतरीन दिन है अल्हम्दुलिल्लाह। और जुम्मतुल मुबारक की सबको बेहद मुबारकबाद। दुआ करते हैं परवरदिगार आलमीन से कि आज का दिन हम सब के लिए बेहतरीन हो और वाकई मुबारक हो, बाबरकत हो। मुबारक का मतलब बाबरकत ही होता है ना। तो इंशाअल्लाह कि ये दिन हम सब के लिए बाबरकत हो, बहुत मुबारक हो। इंशाअल्लाह हम सब की हाजात कबूल हों और हम अपने परवरदिगार के दरबार में उसकी इबादतों का हक़ अदा कर सकें इंशाअल्लाह। और आज अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी दिनों के बाद धूप भी बहुत अच्छी और खुलकर निकली है यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर सर्दियाँ आ गई हैं और पाकिस्तान में गर्मियाँ आ गई हैं। तो काफ़ी दिन से यहाँ पे काफ़ी ठंडा ठंडा सा मौसम था, लेकिन आज ये है कि खूब अच्छी खासी धूप निकली है। तो जुम्मतुल मुबारक है। जुम्मे के हवाले से, जुम्मे के दिन के हवाले से बहुत सारी इबादत हैं और बहुत सारे ज़िक्र अस्कार हैं जो अगर जुम्मे के दिन किए जाएँ, जो जुम्मे के लिए मखसूस नहीं है, मतलब आप एनी टाइम कर सकते हैं, लेकिन ये कि जुम्मे के लिए कहा जाता है। हदीस में रिवायात में है कि जुम्मे के दिन जब इनको पढ़ा जाता है तो इनकी फ़जीलतें और बरक़ात हम सबको देखने को मिलती हैं इंशाअल्लाह। और जैसे कि जुम्मतुल मुबारक का दिन है तो सूरज निकलने से निकलने तक अगर हम जा नमाज़ पर बैठ कर ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलियुल अज़ीम का विर्द करें, और अगर एक तस्बीह पढ़ लें, और अगर एक तस्बीह ना पढ़ सकें यानी 100 टाइम्स ना पढ़ सकें, तो आप 7 मरतबा पढ़ लीजिए या 10 मरतबा पढ़ लीजिए। तो परवरदिगार आलम उससे हर बला को दूर रखेगा इंशाअल्लाह। और ज़िंदगी में खैर व बरक़ात नाज़िल होंगी। और हर दिन की अपनी ख़ुसूसियत है, लेकिन जुम्मतुल मुबारक का दिन क्योंकि ख़ास तौर पे इबादत के लिए मख़सूस है, और इस दिन जुम्मे का मतलब ही जमा होना होता है। और जमा इसलिए होना होता है कि अपने अपने परवरदिगार को याद कर सकें, अपनी बेहतरीन ज़िक्र कर सकें उसका। तो इसीलिए फिर इन ज़िक्र व अस्कार का हमें डबल ट्रिपल फ़ायदा होता है। तो इंशाअल्लाह कि हम इस ज़िक्र को अपनी ज़िंदगी में शामिल करेंगे, और सब पढ़ते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और बहुत आसान सा ज़िक्र है, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलियुल अज़ीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद व अज्जिल फ़रजहुम अजमईन। और आज जुम्मतुल मुबारक का दिन है, और जुम्मे का दिन मखसूस है हमारे वक्त के ज़िंदा इमाम और कायम इमाम, इमाम ज़माना अज्जलल्लाहु तआला फ़रजहु शरीफ। अल्लाह ताला उनके ज़हूर में ताजील अता फ़रमाए, क्योंकि उन्हीं के दम से ये तमाम तर रहमतें बरकतें हैं। और इस दुनिया में जो आफ़ात व बला आती हैं, उन्हीं के बाबरकत वजूद की वजह से, उस बेहतरीन और पाक हस्ती ही की वजह से वो बलाएं फिर टल जाती हैं, वापस चली जाती हैं। तो हम दुआ करते हैं परवरदिगार आलमीन से कि परवरदिगार उनको जहाँ रखें अपनी अमान में रखें इंशाअल्लाह, और उनके ज़हूर में जल्द अज़ जल्द ताजील हो। कुछ लोग इस बात को मानते हैं, कुछ नहीं मानते, लेकिन जो हकीकत है उससे हम मुंह नहीं मोड़ सकते, और हमें मोड़ना भी नहीं है, क्योंकि ये वो हस्तियां हैं कि जो दरूद व सलाम के का हक़ रखती हैं। कि जब हम अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें, तो हम पर वाजिब है कि हम इन हस्तियों का भी शुक्र अदा करें। हम अपने तमाम अम्बियाए कराम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का भी शुक्रिया अदा करें, क्योंकि उन्हीं की वजह से तो आज हम दीन इस्लाम पर कायम हैं, और उन्हीं की वजह से हमें ये दीन मिला, और उन्हीं की वजह से हमें पता चला कि अपने रब से राब्ता कैसे करते हैं, कैसे वो वो राब्ता है जिसे हम अपने रब से बात कर सकेंगे दुआओं की सूरत में, ज़िक्र व अस्कार की सूरत में इंशाअल्लाह। तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि परवरदिगार ने हमें इतने प्यारे मैसेंजर्स दिए, इतनी प्यारी हस्तियाँ आईं जिन्होंने हमें दीन हक़ का पैगाम दिया। तो अल्हम्दुलिल्लाह इन हस्तियों पर भी हमें दरूद व सलाम भेजना है। बल्कि जब नमाज अदा करनी है ना, और हम जब अगर चाहते हैं कि नमाज में हमारा मतलब, अक्सर हम लोगों को शिकायत होती है कि जब हम नमाज अदा करने लगते हैं ना, और ये हकीकत भी है कि जब हम नमाज अदा करने लगते हैं ना, तो हमें सारी दुनिया के ख्यालात आना शुरू हो जाते हैं, और हमें काम भी उसी वक्त याद आना शुरू हो जाते हैं कि हमने ये काम किया है, किचन में ये काम करना बाकी रह गया, और हमारा वो फ़लाँ काम तो रह गया था। तो स्पेशली हमें नमाज के टाइम पर सारी चीज़ें याद आ जाती हैं। तो वो हमारा जहन जो है वो बट रहा होता है, और वो शैतान हमें हमारे जहन को बटाने की कोशिश कर रहा होता है, हमारी जो तवज्जो है वो अपनी नमाज से हटाने की कोशिश कर रहा होता है। तो उसका बेहतरीन एक तरीका ये है
کہ جب ہم نماز کے لیے کھڑے ہونا تو سب سے پہلے تو اپنے پروردگار عالم سے اپنے گناہوں پر معافی مانگیں، کیونکہ ہم خطا کار ہیں، گناہ گار ہیں. ہم سے کب کس وقت زبان سے کوئی ایسا لفظ ادا ہو جاتا ہے جو کسی کے لیے دل آزاری کا سبب بن جاتا ہے، یا کوئی ایسی بات ہو جاتی ہے جو اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کا سبب ہے. ہم اللہ تعالیٰ سے یہ کہہ کے روز محشر نجات نہیں پا سکیں گے اپنے گناہوں سے یا سزا سے کہ پروردگار عالم فلاں نے ہمارے ساتھ ایسا کر دیا تھا اس لیے ہم نے بھی ایسا کیا، کیونکہ اس نے ہمارے بارے میں بری بات کر دی تھی تو پھر ہم نے بھی ایسی کی. ہم یہ کہہ کے یہ عذر نہیں پیش کر سکتے. اللہ تعالیٰ نے صرف ہمیں ہمارے اعمال کو دیکھنا ہے اور پھر جزا اور سزا کا فیصلہ سنانا ہے. تو ہماری طرف سے یہ ہے کہ ہمارا دامن صاف رہنا چاہیے. انشاءاللہ بہت ساری نیگیٹیوٹیز بھی سننے کو ملتی ہیں، باتیں سننے کو ملتی رہتی ہیں، لیکن ہمیں کیا کرنا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ہمیں دماغ دیا ہے اچھا بہترین سوچنے کے لیے، اور ہمیں یہ پہچان بھی دی ہے کہ کیا غلط ہے اور کیا صحیح ہے. تو انشاءاللہ کہ ہم اسی راستے پر قائم رہ سکیں اور اپنے پروردگار کی رضا حاصل کرنے کا باعث بن سکیں. تو انشاءاللہ العزیز کہ ہم اپنے پروردگار عالم کو بہت سارا خوش کر سکیں اچھی اچھی عبادات سے. تو جب بھی نماز کے لیے ہم نے کھڑے ہونا ہے، سب سے پہلے ہم نے اپنے گناہوں پر معافی مانگنی ہے پروردگار عالم سے، اور ہم نے درود و سلام بھیجنا ہے محمد و آل محمد کے پاک گھرانے پر، اور سلام بھیجنا ہے اس بہترین اور پاک ہستی پر کہ جن کی وجہ سے یہ نماز، یہ سجدے قائم ہیں. اور وہ کون سی بہترین ہستی ہیں؟ وہ ہستی ہیں جناب امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام، کیونکہ کربلا کے میدان میں انہوں نے یہ نماز ادا کر کے سجدے میں سر کٹا کے ہمیں یہ درس دیا تھا کہ کچھ ہو جائے کچھ ہو جائے کچھ ہو جائے، یہ سجدے باقی رہنے چاہیے. اور تو انہی کی بدولت تو آج ہم یہ نمازیں ادا کر رہے ہیں، سجدے ادا کر رہے ہیں. تو اس لیے ہمیں ان ہستی پر سلام کرنا ہے. کیسے؟ السلام علیکم یا ابا عبداللہ الحسین و علی علی ابن الحسین و علی اولاد الحسین و علی اصحاب الحسین. تو ان ہستیوں پر، ان کے والدین پر، ان کے اصحاب پر سلام بھیج کر ہمیں نماز شروع کرنی ہے. آپ دیکھیے وہ نماز اتنی خوبصورت ہوگی، اتنی پیاری ہوگی کہ ہم وہ نماز انشاءاللہ ایسی ادا کریں گے اگر ہم اس ذکر کے ساتھ شروع کریں گے، اس سلام کے ساتھ شروع کریں گے کہ جیسے کہ نماز ادا کرنے کا حق ہے. اب یہ آزما کر دیکھیے گا. تو انشاءاللہ العزیز کہ ہم سب اس ذکر کو، اس فکر کو اپنے ڈیلی کے معمولات میں، اپنے روزمرہ کے معمولات میں، اپنی ہر نماز میں شامل کر سکیں انشاءاللہ. تو پھر ملاقات ہوتی ہے انشاءاللہ. اور آج جمعۃ المبارک ہے، آپ پلیز اپنی دعاؤں میں ہمیں بھی یاد رکھیے گا، اور میں بھی انشاءاللہ آپ سب کو یاد رکھوں گی. اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے آسانیاں کرے، ہماری زندگی کے جو بھی معاملات ہیں ان میں بہتریاں کرے انشاءاللہ. اور سب سے زیادہ ہمیں، دنیا سے زیادہ ہمیں آخرت کی فکر ہو. جب ہم دنیا کے لیے دعا مانگیں نا کہ پروردگار ہمیں دنیا میں دولت عطا کر، پروردگار ہمیں دنیا میں بہترین گھر عطا کر، پروردگار ہمیں دنیا میں آسائشیں عطا کر، تو اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی دعا کرے کہ پروردگار ہمیں صرف دنیا میں نہیں، ہمیں آخرت میں بھی بہترین گھر عطا کرنا. پروردگار ہمیں صرف دنیا میں ہی امیر نہ کرنا، پروردگار ہمیں آخرت میں بھی امیر کرنا. میرے مولا اپنا کرم ہم پر صرف دنیا میں ہی نہیں، اب دنیا سے زیادہ اپنا کرم ہم پر آخرت میں اور روز محشر ہمارے سروں پر رکھنا انشاءاللہ. تو ہمیں، کیونکہ دونوں دنیا ہماری ہیں، ہم اس دنیا کی رنگینیوں میں اتنے گم ہو جاتے ہیں، سم ٹائمز بھول جاتے ہیں، لیکن حق تو یہ ہے کہ دعا مانگی جائے کہ آخرت کا جو گھر ہے، جو ہمارا ابدی گھر ہے، پھر وہاں سے ہم نے کہیں اور نہیں جانا ہے. تو انشاءاللہ یہاں بھی کیونکہ ہم زندہ ہیں، سلامت ہیں، اور ہمیں یہاں پر جو اللہ نے ذمہ داریاں دے کر بھیجا ہے وہ ہمیں نبھانی ہیں. تو یہاں کی سلامتی کے ساتھ ساتھ ہمیں آخرت کی بھی سلامتی کی دعا کرنی ہے انشاءاللہ. تو انشاءاللہ العزیز پروردگار عالم آپ سب کو، مجھے، ہم سب کو دنیا و آخرت میں بہترین سے بہترین عطا فرمائے انشاءاللہ. اور سب سے بڑھ کر نہ صرف دنیا میں بلکہ آخرت میں بھی ہم اپنے پروردگار کی رضا کے مستحق ٹھہریں انشاءاللہ. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.